Commonwealth Asia Youth Alliance Secretariat is finally inaugurated in Islamabad. अभी हजरात मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्राइम मिनिस्टर साहब से डिजिटल लर्निंग पोर्टल को फॉर्मली इनॉगरेट करें. डिजिटल लर्निंग पोर्टल प्राइम मिनिस्टर्स यूथ प्रोग्राम में ये खातिन हजरात आपकी भरपूर तालियों में प्राइम मिनिस्टर्स ग्रीन यूथ मूवमेंट. ग्रीन यूथ मूवमेंट का बाकायदा तौर पर इजरा किया प्राइम मिनिस्टर ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान ने. मैं रिक्वेस्ट करूंगा वजीर आजम से कि वो AI फॉर यूथ प्रोग्राम को फॉर्मली इनॉगरेट करें. ये भी प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम का पार्ट है. इनॉगरेशन ऑफ AI फॉर यूथ का भी बाकायदा तौर पर आगाज कर दिया गया है. लेडीज एंड जेंटलमैन, ये वो सर्टिफिकेशंस हैं जो नौजवानों को हुनर स्किल्स फराहम करेंगी और ये सर्टिफिकेशंस कॉमनवेल्थ और इंटेल सर्टिफाइड होंगी. आपकी भरपूर तालियों में लेडीज एंड जेंटलमैन. ये वो डिजिटल पाथवेज है जिसकी आज हम बात कर रहे थे. और अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्राइम मिनिस्टर साहब से, ये बहुत बड़ा लैंडमार्क इनिशिएटिव है स्मार्ट यूथ स्मार्ट पाकिस्तान. पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा 1 मिलियन टैब्स एंड सेलुलर फोन्स इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स को जो फर्स्ट डिवीजन हासिल करेंगे मेरिट की बुनियाद पर पूरे पाकिस्तान में दिया जाएगा. मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्राइम मिनिस्टर साहब से कि वो स्मार्ट यूथ स्मार्ट पाकिस्तान के इस प्रोजेक्ट को फॉर्मली लॉन्च करें. 1 मिलियन टैब्स. आपकी भरपूर तालियों में खातीन हज़रात प्राइम मिनिस्टर साहब के लिए. और प्राइम मिनिस्टर साहब फॉर्मली नेशनल वॉलंटियर कोर का भी बाज़ाब्ता तौर पर इजरा करेंगे. ये पूरे पाकिस्तान में जो रजाकार हैं जो वॉलंटियर सर्विसेज करेंगे प्राइम मिनिस्टर साहब अपना, और प्राइम मिनिस्टर साहब इसकी रजिस्ट्रेशन का बाज़ाब्ता तौर पर आगाज कर रहे हैं. Put your hands together, ladies and gentlemen. Nationwide registration for a National Volunteer Corps starts now. And Prime Minister Saab is the first volunteer of this program. और अक्सा को रिक्वेस्ट करेंगे, अक्सा आप तशरीफ लाएं. अक्सा ने नेशनल वॉलंटियर कोर के लोगों को डिजाइन किया और इनको प्राइम मिनिस्टर साहब खुसूसी तौर पर अक्सा साहिबा ने 800 डिजाइन में से इनके डिजाइन को नेशनल वॉलंटियर कोर के डिजाइन में फर्स्ट पोजीशन मिली. लेडीज एंड जेंटलमैन, आपकी भरपूर तालियों में अक्सा को प्राइम मिनिस्टर साहब एक्नॉलेज कर रहे हैं. प्राइम मिनिस्टर साहब को वॉलंटियर का पहला बैज जो है वो लगाया जा रहा है. द फर्स्ट वॉलंटियर इन पाकिस्तान अकॉर्डिंग टू दिस National Volunteer Corps. Ladies and gentlemen, put your hands together for Prime Minister Saab. Afino Hazrat, मैं रिक्वेस्ट करूंगा मिनिस्टर फॉर लॉ एंड ह्यूमन राइट्स आजम नजीर तारड़ साहब एंड एडवाइजर ऑन कल्चर एंड नेशनल हेरिटेज काशिफ इरशाद साहब कि वो आर्ट ऑफ पेरेंटिंग पर ये मैनुअल प्राइम मिनिस्टर साहब को प्रेजेंट करें. ये आगोश एक मैनुअल है और परवरिश एक मैनुअल है. आगोश 1 साल से 9 साल तक और परवरिश 9 साल से 18 साल तक पेरेंट्स के लिए खास तौर के ऊपर कि वो किस तरीके से अपने बच्चों को एम्पावर करें, एनलाइटन करें. लेडीज एंड जेंटलमैन, विदाउट एनी फर्दर अडू, आज की तकरीब के मेहमान खुसूसी लीडर ऑफ द यूथ ऑफ पाकिस्तान, हिज एक्सलेंसी प्राइम मिनिस्टर ऑफ द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. इंतहाई काबिल एहतराम वाइस चांसलर, प्रोफेसर्स, असातिज़ा कराम और इस हॉल में मौजूद पाकिस्तान भर से तशरीफ लाए हुए इंतहाई होनहार तलबा व तालिबात,
انتہائی قابل احترام وزرائے کرام، رانا مشہود صاحب یوتھ پروگرام کے انچارج، سرکاری افسران اور خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ آج ہم سب نوجوانوں کا عالمی دن منا رہے ہیں اور یوم آزادی کی بھی آمد ہے۔ یہاں پر آج جو آپ نے ویڈیوز دیکھی نوجوانوں کے پروگرامز کے حوالے سے اور ان کی تعلیم و تربیت کے حوالے سے، اور جو آپ نے تقاریر سنی، ان میں جو باتیں کہی گئی میں اس کو دہرانا نہیں چاہوں گا، صرف اتنا عرض کرتا ہوں اور انتہائی عاجزی اور درد دل کے ساتھ کہ جو یہاں پر ٹیسٹیمونیلز دکھائے گئے اور مجھ ناچیز کے لیے جو الفاظ کہے گئے، میں یقیناً اس کا اہل نہیں ہوں کہ اس ذات باری تعالیٰ جس کے قبضے میں ہماری جان ہے، اس نے اگر حقیر خدمت کرنے کا موقع دیا، مجھے پچھلے 10-12 سالوں میں نواز شریف صاحب جو میرے لیڈر ہیں ان کی لیڈرشپ میں، تو میں رب ذوالجلال کے حضور جتنا بھی شکر ادا کروں کم ہے، مگر آج یہ بات میں آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں کہ میری اب زندگی کی تمنا یہ ہے کہ ماضی میں خادم اعلیٰ تھا اور اس صوبہ پنجاب کے نوجوان بچوں اور بچیوں کی خدمت کی۔ آج جس ذمہ داری پر، جس عہدے پر اللہ تعالیٰ نے مجھے فائز کیا ہے، میری اس رب سے دعا ہے کہ میں بطور وزیر اعظم نہیں، آپ کا خادم بن کر میں آپ کی خدمت کروں اور پاکستان کے اندر کہ نوجوان نسل ہی ہماری اس ملک کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ میرا یہ ایمان ہے، میں اس کے اوپر پوری طرح میں یقین رکھتا ہوں کہ اس ملک کے اندر جو کروڑوں بچے اور بچیاں ہیں، اگر ان کو آج عصر حاضر کے تقاضے پورے کرتے ہوئے ان کو تعلیم کے زیور سے آراستہ پراستہ کیا جائے۔ اے آئی آج کی دنیا میں سب سے جدید تعلیم کا ہتھیار ہے۔ آئی ٹی، میں چین گیا، وہاں پر میں نے چین کی جو ترقی ہے، وہ چین پاکستان کا ہمالیہ نما دوست ہے، لیکن اس کی ترقی جو ہے اس نے چاروں طبق روشن کر دیے۔ وہ دنیا کا آج دوسرا سب سے زیادہ ترقی یافتہ ملک ہے، دنیا کا نمبر 2 آج وہ ایک ان کی فوجی قوت ہے، اور وہاں پر انہوں نے جدید علوم کے ذریعے چین کے اندر ایک انقلاب کو لے کے آئے ہیں۔ میرا ایمان ہے کہ اگر ہم اس راستے پر اپنی نوجوان نسل کو ہم مواقع دیں، ہم وسائل مہیا کریں، تو خدائے بزرگ و برتر کی قسم ہے کہ یہ نوجوان نسل پاکستان کے اندر ایسا خوشحالی کا انقلاب لے کے آئے گی کہ جس سے یوم آزادی کے تقاضے پورے ہوں گے، اور جس طریقے سے ہمارے اسلاف نے، بزرگوں نے پاکستان کے لیے عظیم قربانیاں دی، حضرت قائد اعظم کی عظیم لیڈرشپ میں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ خواب اس کی اصل میں حقیقت، اس کی تکمیل آپ نوجوانوں نے کرنی ہے، اور اس کے لیے میں آپ کا
خادم یہ آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ تمام اخراجات ہم ختم کر دیں گے، تمام وسائل آپ کے قدموں میں نچھاور کریں گے انشاءاللہ۔